साइड विंडो में आप एक खातून की तस्वीर देख सकते हैं जिनके चेहरे को पहचानना बहुत ज्यादा मुश्किल है। ऐसे निशानात हैं, ऐसे है कि इंसान तकलीफ में आ जाए। और आप लोग सोच रहे होंगे कि ये खातून कौन है, क्योंकि वाज़ेह तौर पर नजर आ रहा है कि इनके साथ कैसा सलूक किया गया। लेकिन ये है कौन? आप जब ये जानेंगे तो आप हैरान और परेशान हो जाएंगे कि ये कोई घरेलू खातून नहीं थी, कोई हाउसवाइफ नहीं थी, कोई आम शख्सियत नहीं थी, बल्कि ये सीनियर एंकर पर्सन जैस्मीन मंजूर की तस्वीर हैं जो उन्होंने खुद अपने एक्स अकाउंट पर शेयर की हैं। रात गए जब मैंने इन तस्वीर को देखा तो मुझे यकीन ना आया। मुझे ऐसा महसूस हुआ कि किसी ने शायद अकाउंट हैक कर लिया हो। लेकिन मैंने बाद में बहुत सी उनकी तस्वीर देखी जो इसी तर्ज की थी, फिर उनकी पोस्ट देखी, उससे पहले भी जून के महीने में भी उनकी पोस्ट देखी। मैंने उनसे राबिता करने की बहुत ज्यादा कोशिश की कि जाना जा सके कि आखिर क्या हुआ था, क्योंकि बहुत ही मुबहम सी बातें की गई हैं, चंद लाइंस में बातें की गई हैं, लेकिन समझ आ रहा है कि मामला क्या है। इस मामले पर मजीद जैस्मीन को कुछ हमें बताना चाहिए ताकि पता चल सके, और जिस शख्स ने ये सब किया है उसका नाम और तस्वीर भी सामने आनी चाहिए। तो जो जैस्मीन मंजूर साहिबा ने अपने बारे में बताया वो मैं आपको एज इट इज बताती हूँ। कल रात की तफसील पहले मैं आपको बताती हूँ। तकरीबन आप देखिए 14 घंटे पहले उन्होंने अपने अकाउंट के ऊपर, ये देखिए मैं आपको दिखाती भी हूँ, आप साइड विंडो में तस्वीर भी देख रहे होंगे कि पहली पोस्ट लगाई थी और इसमें उन्होंने कहा है, दिस इज मी, यस दिस इज माई स्टोरी, माई लाइफ डिस्ट्रॉयड बाय वायलेंट मैन, आई लीव माई जस्टिस टू माई अल्लाह। वो कहती हैं ये मैं हूं, ये मेरी कहानी है, मेरी जिंदगी को एक शख्स ने बर्बाद किया है और मैं अपना इंसाफ अल्लाह के सपुर्द करती हूँ। और ये जो तस्वीर लगाई है उनकी आंख पूरी तरह से सूजी हुई है, वो सुर्ख हो चुकी है, जैसे खून जम जाता है वैसा है, बड़ी क्लोज सी तस्वीर है। और फिर आप देखें माथे पर भी बहुत से अजीब से निशानात हैं। और उसके बाद फिर अगर आप ऊपर जाएं तो फिर वो कहती हैं आई नीड ऑल योर प्रेयर्स, मुझे आप सबकी दुआओं की जरूरत है। उसके बाद फिर वो एक और पोस्ट लगाती हैं अपने एक्स अकाउंट पर ही, जो कि अभी भी मौजूद है, आप जाकर देख सकते हैं। व्हेन यू गॉट अ वुमन यू शो योर ट्रू कलर्स एंड यू आर जस्ट अ कावर्ड, दैट्स ऑल। के जब आपको कोई खातून मिल जाती है आप अपने असल रंग दिखाते हैं और आप एक बुजदिल हैं, इससे ज्यादा कुछ नहीं। फिर 13 घंटे पहले वो किसी को जवाब देती हैं, किसी सारिफ को, और लिखती हैं स्पेशली एट अ टाइम व्हेन माय मदर पास्ड अवे, कि ये वो वक्त था जब मेरी वालदा का इंतकाल हो चुका था। 13 घंटे के बाद वो एक और पोस्ट लगाती हैं और उसमें कहती हैं, दिस कैन हैपन टू एनीवन, नो वन इज सेफ इवन इन द सेफ्टी ऑफ योर हाउस, द मोस्ट डेंजरस पीपल आर द वंस यू ट्रस्ट ब्लाइंडली। कि ऐसा किसी के साथ भी हो सकता है, यहाँ तक कि अगर आप अपने आप को घर में महफूज समझते हैं तो ऐसा नहीं है। और सबसे खतरनाक लोग वो हैं जिन पर आप आंखें बंद करके यकीन करते हैं। फिर एक और 13 घंटे के बाद पोस्ट लगाती हैं, मतलब 13 घंटे गुजर चुके हैं इस पोस्ट को लगे। एंड कैन यू बिलीव ही इज सिटिंग इन जिना हॉस्पिटल सिंस 6 months enjoying his freedom, what a shameful and pathetic system we have, unbelievable। फिर वो उन्हीं शख्स की तरफ इशारा करती हैं और कहती हैं कि आप ये अंदाजा लगाने की कोशिश कीजिए कि वो 6 महीने से जिना हॉस्पिटल में मौजूद हैं, अपनी आज़ादी को इंजॉय कर रहे हैं, और हमारा सिस्टम आप देख सकते हैं कि कितना शर्मनाक है और पैथेटिक है और नाकाबिले यकीन है। फिर उसके बाद उन्होंने मजीद पोस्ट लगाई हैं 12 घंटे पहले। लिखा, आई केप्ट थिंकिंग फॉर सो लॉन्ग वेदर I share this with public or not, but I want to show the courage to share this so we can all unite against this kind of behavior and for the government authorities to open their eyes। वो कह रही हैं कि मैंने काफ़ी देर इंतज़ार किया कि मैं ये तमाम चीज़ें शेयर करूं या ना करूं, लेकिन मैंने हिम्मत जमा की और ये सब कुछ शेयर किया। और हम इस तमाम चीज़ के लिए, यानी कि ये के बारे में कह रही हैं कि हमें इसमें मुत्तहिद हो जाना चाहिए और अथॉरिटीज़ को भी इसके खिलाफ कोई एक्शन लेना चाहिए। फिर वो कहती हैं, एवरी डॉग हैज इट्स डे, अल्लाह इज अल हक। आप समझ गए होंगे कि क्या कहना चाह रही हैं। फिर वो कहती हैं, दैट्स व्हाई आई वाज राइटिंग डेस्परेटली टू ऑल द अथॉरिटीज, कि मैं बड़ी बेचैनी से इदारों को, अथॉरिटीज को लिख रही थी इस बारे में। दिस क्रिमिनल टुक आउट अ गन ऑन अ सर्विंग एयरफोर्स ऑफिसर एंड ट्राइड टू किडनैप हिम। फिर वो उन्हीं के बारे में बताती हैं जो कह रही हैं कि उनके एक्स हस्बैंड के उस शख्स ने काली और एक एयरफोर्स के शख्स को किडनैप करने की कोशिश की। और आखिरी पोस्ट उनकी 10 घंटे पहले एक्स पर मौजूद है जिसमें वो कह रही हैं, देयर विल ऑलवेज बी haters, don't blame them, it's their failure in life that puts them
In this spot I have 50 more pictures. وہ کہہ رہی ہیں کہ آپ سے نفرت کرنے والے موجود ہوتے ہیں، آپ ان کو بلیم نہیں کر سکتے، زندگی میں ان کا فیلئر ہی ان کو اس طرف لے جاتا ہے. اور وہ پھر کہتی ہیں کہ اس طرز کی میرے پاس 50 تصاویر موجود ہیں، یعنی جو ان کے ساتھ سلوک ہوا، جو کچھ کیا گیا، لیکن انہوں نے کسی شخص کا نام نہیں بتایا، اپنے ایکس ہسبینڈ کی طرف اشارہ کیا ہے اور کہا ہے کہ وہ ذمہ دار ہیں اس سب چیز کے. مجھے نہیں پتا ابھی ان کا کسی سے رابطہ ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے، کیا صورتحال ہے، وہ کہاں ہیں، سیف ہیں یا نہیں ہیں. ٹویٹر پر آخری پوسٹ 10 گھنٹے پہلے لگائی گئی تھی، اس کے بعد سے کوئی پوسٹ نہیں ہے. میں نے واٹس ایپ کے ذریعے سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، کوئی جواب نہیں ملا. میں نے ان کو کال کرنے کی کوشش کی، کال جا رہی تھی، یعنی بیل رنگ ہو رہی تھی، لیکن کسی نے فون نہیں اٹھایا. پہلے جو میسیجز میں نے 2 کیے تھے وہ ڈیلیور ہو چکے ہیں ان کو. اس کے بعد جب میں نے کال کی تو واٹس ایپ پر صرف کالنگ آ رہا تھا، یعنی رنگنگ نہیں آ رہا تھا، نیٹ ورک سے دور ہوں گی وہ. جب میں نے مزید اس پر جان پڑتال کرنے کی کوشش کی تو جون میں کچھ ایسی پوسٹس ہیں کہ اگر ان کو دیکھا جائے تو آپ کے ذہن میں بڑی تشویش ہوتی ہے، جس میں میں ذرا تھوڑا پیچھے جا کے بات کرنا چاہوں گی کہ سب سے پہلی جو پوسٹ انہوں نے لگائی تھی وہ میں آپ کو بتا. پہلی پوسٹ 4 جون کو لگی ہے اور اس میں وہ ایلان مسک کو مینشن کرتی ہیں اور کہتی ہیں کہ مجھے نہیں پتا، میں اردو میں ٹرانسلیٹ کر کے آپ کو بتا رہی ہوں، مجھے نہیں پتا کہ آپ میرے میسیجز پڑھیں گے یا نہیں پڑھیں گے کیونکہ آپ ایک بڑے بزی انسان ہیں. میں ایک فیمیل جرنلسٹ ہوں پاکستان سے اور مجھے آپ کی مدد کی ضرورت ہے. ہمیں خواتین کے اگینسٹ کیا جاتا ہے اور جو ہراسمنٹ ہوتی ہے اس پر آواز اٹھانی ہے. میں وکٹم ہوں اور میں چاہتی ہوں کہ اس سچویشن میں آپ میری مدد کریں. اسی دن وہ ایک اور پوسٹ لگاتی ہیں جس میں وہ CNN کو مینشن کرتی ہیں اور کہتی ہیں کہ یہ جو کہانی ہے یہ دنیا تک آنی چاہیے. میری اپنی کہانی ہے یہ، جس میں میرے ساتھ ایسا سلوک کیا گیا. میں پاکستان کی ایک جرنلسٹ ہوں، میں نے سفر کیا ہے اور اب آپ سوچئے کہ اگر میرے ساتھ ایسا ہو سکتا ہے تو باقی خواتین کے ساتھ کیا ہوتا ہوگا. جس پوسٹ کو لوگوں نے کوئی زیادہ توجہ نہیں دی اور مطلب کوئی ان کو ایسا جواب بھی نہیں، اس پر بہت ہی تھوڑے سے کامنٹس ہیں لوگوں کی جانب سے اور ایک پوسٹ پر تو شاید کامنٹس آف کر دیے گئے ہیں. اس کے بعد ہم آگے بڑھیں تو 14 تاریخ کو وہ کہتی ہیں، 14 جون ہی کی بات کر رہی ہوں، کہ ٹویٹر کی فیمیل فرینڈز کو وہ کہتی ہیں کہ اگر کسی کے ساتھ کوئی اس قسم کا واقعہ پیش آیا ہے ہراسانی کا تو وہ مجھ سے رابطہ کریں. اگر آپ کے ساتھ ایسا ہوا ہے تو میں وعدہ کرتی ہوں کہ آپ کی شخصیت کو کسی کے سامنے ظاہر نہیں کیا جائے گا اور ایک ای میل ایڈریس میں دوں گی، میں ڈاکیومنٹری بنانا چاہتی ہوں. اچھا جی، پھر وہ 18 تاریخ کو 18 جون کو لکھتی ہیں، تھینک یو اللہ فار سیونگ می فرام دا منافق مین اینڈ منافق وومن، دے ڈسٹرائڈ مائی لائف، آئی لیو دیم ٹو یور جسٹس ان دس ورلڈ اینڈ دا آخرہ. یعنی وہ کہتی ہیں کہ اللہ کا شکر ہے کہ میں ایک منافق عورت اور ایک منافق مرد سے بچ گئی ہوں. میں اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کرتی ہوں، جن لوگوں نے مجھے تباہ و برباد کیا اور آخرت میں ان کو اللہ دیکھ لیں گے. اور یہ وہ تمام پوسٹس ہیں جو ہمارے سامنے آئی ہیں اور تشویش کا اظہار اب کیا جا رہا ہے مختلف حلقوں کی جانب سے، کیونکہ جاسمین منظور صاحبہ کا کسی سے رابطہ نہیں ہو سکا اور یہ بڑی تکلیف دہ پوسٹس انہوں نے لگائی ہیں. اور ماضی میں بھی ہمارے سامنے ایسی چیزیں آتی رہتی ہیں جہاں پر وہ عورتیں جن کو ہم اسٹرانگ سمجھتے ہیں، وہ عورتیں جن کو ہم امپاورڈ سمجھتے ہیں، وہ عورتیں جن کو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ عورتوں کے حقوق کے لیے آواز اٹھائیں گی، وہ خود نشانہ بنی ہے اس سب کا. اور اس کے پیچھے کون ہے اس کو بھی سامنے لایا جانا چاہیے اور اس پر آواز بھی اٹھائی جانی چاہیے اور اداروں کو تحقیقات کرنی چاہیے، کیونکہ وہ کہہ رہی ہیں کہ میں آؤٹ آف فرسٹریشن بہت سی اتھارٹیز کو بہت کچھ لکھ چکی ہوں. تو اس کیس کو دیکھا جانا بہت زیادہ ضروری ہے اور اس پر جو بھی اپڈیٹس ہوتی ہیں وہ بھی میں آپ سے شیئر کروں گی انشاءاللہ بشرط زندگی. اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.